मलिक साहब और जॉइंट सेक्रेटरी हैं फराज भट्ट साहब और इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं अब्दुल रज़ाक साहब। मैं ख्वाहिश करता हूँ और इनसे रिक्वेस्ट भी करता हूँ कि ये बेहतर अंदाज में सहाफ़ियों के साथ कोऑर्डिनेट करेंगे, उनके मसाइल के लिए उनको जब भी ज़रूरत होगी ये बर वक्त उनके पास पहुँचेंगे, उनके मसाइल को उजागर करेंगे। जिन मसाइल को ये ना देख सकें, ना संभाल सकें, वो आप हमें रेफर कर दें। अपनी सहाबत को ज़ातियात की तरफ ना लेके जाएं, कोई भी ज़ाती मसला हो वो आप मरकज़ की तरफ कर दें। हम मरकज़ी सतह पे उसको देखेंगे, ज़ाती हैसियत में जो आपके मसले हैं उनके साथ आप खुद ना उलझें। और जैसे अभी सदर साहब ने फरमा दिया कि अभी 2 दिन पहले जो वाक़यात पेश आए हैं सहाफ़ियों के साथ, ये तहरीक के पुणे में कि जिस तरह एक सहाफ़ी को गाली दी गई है, बहुत सीनियर सहाफ़ी थे, और स्पीकर साहब ने जो एक पाकिस्तान का बड़ा अहम होता है उसको अपनी ज़बान पे अगर कंट्रोल नहीं है तो बाकी सतह पे जो इलाकाई सतह है वहाँ पे सहाफ़ियों के साथ जो सलूक हो रहा है, जो नारवा सलूक है, अभी जो अटक में उन्होंने कहा खबरें लगा रहे थे, अटक पुलिस की जो दहशत गर्दी है, जो गुंडागर्दी है, पुलिस गर्दी है, अवाम के साथ जो जुल्म है और उन पर जो मनशियात के जाली पर्चे डाले जाते हैं, जाली पुलिस मुकाबले बनाए जाते हैं, खाने जो कुकन खाने बने हुए उनको वो उठा रहे थे। ये बहुत ऑर्गेनाइजेशन है जो सहाफ़ियों के राइट्स के अलावा, क्राइसिस के अलावा उनकी इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए सर्टिफाइड ट्रेनिंग कोर्सेज को पेश करती है। और हमारा जो सबसे बड़ा एजाज़ ये है कि सहाफ़ियों की और अखबारात की बड़ी तंजीम CPNE उसका काफ़िला भी हमारे साथ शामिल हो चुका है। इस वक्त कोई 7500 सर्टिफाइड जर्नलिस्ट जो है वो फोर्थ पिलर का हिस्सा है। जितने सीनियर हजरात यहाँ पर बैठे हैं, जितने बड़े उस्ताद यहाँ पर, मैं जल्दी जोड़ी आपको बात करना चाहता हूँ क्योंकि टाइम भी बड़ा नज़दीक है। मैं खुशी का इज़हार है, मुझे बहुत खुशी है आज कि इतने सीनियर उस्तादों के उस्ताद आज मुझे मॉनिटर कर रहे हैं इस्लामाबाद जोन के लिए। मैं इनका तहे दिल से मशहूर हूँ। और एक और जो ज़रूरी बात मैंने कर रही है, ATV के GM जनरल मैनेजर राणा इमरान शाह की तरफ से स्पेशल मैसेज आया कि 1.5 साल से उन्हें सैलरी नहीं दी गई और उनके बहुत सारे कोलीग जिनकी लिस्ट भी उन्होंने पर्सनल मुझे भेजी है कि उनके घर राशन तक नहीं है। तमाम दोस्तों का यहाँ मशहूर हूँ और उम्मीद करता हूँ कि वो हमारे साथ चलेंगे बिला खौफ व खतर। चलें फोर्थ पिलर जी रावलपिंडी जिला चैप्टर बने, रावलपिंडी चैप्टर उन बार आप निकल यार तरी कुछ नहीं होता। आज की जो तकरीब थी वो रावलपिंडी और इस्लामाबाद का जो चैप्टर आपने बनाया, फोर्थ पिलर इंटरनेशनल आलमी सहाफ़ती तंजीम जो उसका जो चैप्टर बना, उस हवाले से सैफ साहब आप क्या कहेंगे और आपका जो इस चैप्टर में डेजिनेशन है वो क्या है? मैं सर डायरेक्टर न्यूज़ हूँ और फ़रूक मिर्ज़ा साहब के साथ हम क्राइम रिपोर्टर थे, मैं राना मुबशर पाकिस्तान ऑब्जर्वर में। तो हमें खुशी है कि फ़रूक मिर्ज़ा साहब ने बड़ी अच्छी टीम बनाई है जो जर्नलिस्टों के फलाह बहबूद के लिए दिन रात कोशिश हैं और काम कर रहे हैं। राणा शहबाज पूछते हैं कि आज के चैप्टर के हवाले से वो क्या कहते हैं? जी, आज का चैप्टर जो है वो नौजवान क़यादत है और इंशाल्लाह ताला बड़ी उम्मीद है कि सहाफ़ियों के जितने भी मसाइल हैं, जब नौजवान क़यादत के हाथ आ जाते हैं तो फिर मसाइल नहीं रहते। और इंशाल्लाह ताला ये बहुत अच्छा और खुशाइंद कदम उठाया है फोर्थ पिलर ने और CPNE ने। हमारे साथ मौजूद हैं तंजीम के मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी जनाब मलिक तनवीर अवान साहब। उनसे भी इस हवाले से पूछते हैं कि आज जो उन्होंने ये तकरीब रखी, इस हवाले से वो कितने मुतमिन और खुश हैं। जी जनाब, मैं इस चैप्टर का ऐलान करके बहुत खुश हूँ और मुझे उम्मीद है कि जिन लोगों को हमने मुंतखब किया है और जिन लोगों को हमने ज़िम्मेदारियाँ दी हैं, इंशाल्लाह वो बेहतर अंदाज में परफॉर्म करेंगे और सहाफ़ियों के मसाइल के लिए दिन रात काम करेंगे बेलौस होकर और फ़ी सबीलिल्लाह, और कोशिश करेंगे कि मैक्सिमम जो है को मसाइल हैं उनको अपने लेवल पे हल करें। अगर ना कर सकें तो मरकज़ी तंजीम बैठी है, वो हमें फॉरवर्ड करें, हम उसको नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे उन मसाइल को उजागर करेंगे। जनरल सेक्रेटरी आए, उनसे जानते हैं इसके मुतालिक आप क्या कहेंगे जी सहाफ़ियों के हवाले से और क्या इक़दाम करने जा रहे हैं? इस तकरीब का क्या मकसद था? इस तकरीब का मकसद ये था कि हम रावलपिंडी इस्लामाबाद का फोर्थ पिलर का चैप्टर जो है वो अनाउंस कर रहे थे और जो हमने लोगों को मुंतखब किया था उसकी बॉडी का ऐलान किया गया है। कासिम मनीर साहब जो हैं वो रावलपिंडी इस्लामाबाद के फोर्थ पिलर के चैप्टर के जनरल सेक्रेटरी हैं, सदर हैं, और जो कासिम जमशेद साहब हैं वो जनरल सेक्रेटरी हैं। तो हमने उनको पूरी ऑर्गेनाइजेशन ने
منتخب کیا ہے اور جو ذمہ داریاں دی ہیں ہمیں پوری امید ہے انشاءاللہ تعالی وہ بڑے احسن طریقے سے نبھائیں گے. وہ آلریڈی بڑے متحرک لوگ ہیں اور بڑی ہی تحریکی ان کی سرگرمیاں ہیں. راولپنڈی میں کوئی بھی مسئلہ ہو صحافیوں کے حوالے سے قاسم منیر اور قاسم جمشید پیش ہوتے ہیں اور اس کو ہر لیول پہ ڈیجیٹل لیول پہ بھی اور دوسرے لحاظ سے جو ایکٹیو جو ہے آفسز میں جا کے اس کو سالو کرنے کے لیے بھرپور اپنا وہ کردار ادا کرتے ہیں. تو ہمیں امید ہے کہ اس موقع پر بھی وہ اب زیادہ بہتر انداز میں زیادہ فعال ہو کے اپنا کردار ادا کر سکیں گے. اس حوالے سے آپ بتائیں گے کہ اس کا یہ ابھی پلان کر لیا گیا ہے. اس کا جو صدر صاحب ہیں ہمارے محترم جناب فاروق مرزا صاحب وہ اس کا بھرپور طریقے سے جواب دے سکتے ہیں. دیکھیں یہ جو آج سی پی این ای اور فورتھ پلر انٹرنیشنل اس کا جو ایک ہمارا ایک جوائنٹ وینچر ہے نیشن وائڈ, خصوصی طور پہ جو علاقائی جرنلسٹ ان کے لیے یہ پروجیکٹ ڈیزائن کیا ہے. ایک ضرورت یہ تھی کہ صحافیوں کو آئے دن ان پہ ظلم زیادتی کی جاتی ہے اور جو ہماری آرگنائزیشنز ہیں سو کالڈ ان کی طرف سے کوئی رسپانس نہیں آتا, لیگل بھی نہیں آتا, سوائے تماشے کے اور روڈوں پہ آ کے وہ مسائل حل نہیں ہوتے. تو لہٰذا ہم نے ایک پروجیکٹ ڈیزائن کیا ہے جس کا نام ہے ایمرجنسی رسپانس یونٹ. یہ رسپانس یونٹ جو ہے وہ ڈیجیٹلائزڈ اکوپڈ ہوگا. اس میں ہماری 5-6 وہیکلس ابھی ہم اس کے لیے بندوبست کریں گے. ڈاؤن دا روڈ ٹائم لگے گا لیکن انیشلی ہم نے اسلام آباد میں اور راولپنڈی میں اب آفس قائم کر دیا ہے. یہ جو 300 لوگوں کا ہم نے بتایا ہے کہ جب کوئی بھی ہمیں کال آئے گی, چونکہ یہ ہمارا نیشن وائڈ ہمارے چیپٹرز 140 چیپٹر کام کر رہے ہیں. ہمارے کشمیر میں, گلگت بلتستان میں, سینٹرل پنجاب, جنوبی پنجاب, سندھ, KPK میں, تو وہ سارے جہاں جہاں بھی کسی کے ساتھ زیادتی ہوگی وہ رسپانس جو ہے وہ اسلام آباد سے جڑا ہوگا. اور یہاں سے جو لا انفورسمنٹ ہے, ایمرجنسی آپ کا ڈیزاسٹر مینجمنٹ سیل ہے, پرائم منسٹر کا جو رسپانس یونٹ ہے, اسی طرح جو ہمارا انفارمیشن منسٹری ہے, لوکل RPOs, DPOs, یہ سب وہ فوری طور پہ اس کے علاوہ ہمارا جو لیگل ڈپارٹمنٹ ہے وہ ایکشن میں آئے گا اس سے پہلے کہ کسی پہ FIR کٹے اور اس کو جناب پابند سلاست کیا جائے اور اس پہ ظلم کرے. تو یہ رسپانس جو ہے یہ اجتماعی ہوگا. اور اسی طرح جو رسپانس جو ہے گا اگلے دن جہاں جہاں ہمارے بلاگز, ہمارے اخبارات, ڈیجیٹل TV, ہمارے فیس بک اکاؤنٹ, سوشل میڈیا اکاؤنٹ, وہ بھی ایٹ اے ٹائم اس رسپانس یونٹ کے ساتھ جڑ کے رسپانس کریں گے. جی السلام علیکم. جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ CPNE اور فورتھ پلر کا جوائنٹ وینچر سے یہ ہمارا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. تو سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس میں جو ہمارا پروجیکٹ چل رہا ہے صحافیوں کے ایجوکیشن کے حوالے سے, تو یہ ہمارے جو علاقائی صحافی ہیں ہم ان کو بھی اس میں شامل کر رہے ہیں. اور سب سے جو بڑی بات ہے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میں چونکہ خود ایک اخبار کا مالک ہوں, اخبار کے مالکان بھی اس ہمارے سسٹم کا حصہ ہیں ہمارے فورتھ پلر کا. اور فورتھ پلر نے صحافت کے میدان میں ایک نیا رنگ بھر دیا ہے جس کا آج آپ لوگ بھی اعتراف کرتے ہو اور پورے پاکستان کے صحافی اس چیز کو مانتے ہیں. اور سب سے جو پلس پوائنٹ یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ملک میں صحافی تنظیمیں چل رہی ہیں وہ بھی ہمیں فالو کر رہی ہیں, جو کہ سب سے خوش آئند بات ہے. اور انشاءاللہ صحافیوں کا جو فیوچر ہے وہ بہت برائٹ ہوگا. وعلیکم السلام تمام دوستوں کا. ایک تو میں مشکور ہوں اور خاص کر تنویر صاحب, اور اس کے ساتھ ساتھ آج ایک انتہائی خوشی مجھے یہ ہو رہی ہے کہ بابا صحافت خوشنود علی خان صاحب کی چھتری کے نیچے جو ہے ہم مکمل طور پر آج سما چکے ہیں. اور انہی کی چھتری کا جو سایہ ہے اگر ہمارے سر پہ رہا تو میں سمجھتا ہوں آج یہ چھوٹی سی کامیابی نہیں ہے. اسلام آباد اور پنڈی کے اندر جو کہ ایک کمپٹیشن چل رہا ہے, بہت ساری تنظیمیں, بہت سارے لوگ, اور صحافتی جو معیار ہے دنیا کی جو نیشن جو ہے وہ آج جس سائٹ پہ ٹریول کر رہی ہے, تو بڑا سا عجیب سا ایک دور ہے. ہر شخص اور ہر طبقہ جو ہے مفاد کی خاطر کام کر رہا ہے. تو میں ان لوگوں کی عظمت کو سلوٹ کرتا ہوں, خاص کر فورتھ پلر انٹرنیشنل کے جتنے بھی لوگ جڑے ہوئے ہیں, کیونکہ میں نے پورے پاکستان میں خاص کر دیکھا ہے اگر میرا بھی مسئلہ ہوا ہے تو مجھ سے پہلے یہ وہاں مسئلے کو سولو کرنے کے لیے پہنچے ہوئے ہیں. تو ان کی عظمت کو میں سلوٹ کرتا ہوں اور میں پوری ایمانداری اور دیانتداری سے کوشش کروں گا. میرے ساتھ جتنے بھی لوگ جڑے ہوئے ہیں, میری جو ٹیم ہے, ہم انتہائی پروفیشنل طریقے سے انشاءاللہ جس طرح ان لوگوں کا کاز اور منشور ہے اس کو لے کر دن رات محنت کر کے انشاءاللہ ہم اس مقام تک پہنچنے کی کوشش کریں گے جس کی وجہ سے آج ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. السلام علیکم. جیسا کہ آج میں بہت زیادہ خوش ہوں کہ کیونکہ تنویر عوان صاحب نے ہمیں اس
मौके पे जनरल सेक्रेटरी 4th पिलर का मुकर्रर किया है। मैं कोशिश करूँगा कि मैं पूरी ईमानदारी के साथ इनकी जो है ना जो फ़राइज़ हैं उनको सर अंजाम दे सकूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए ये बड़ा लंबा मौजू आपने वैसे कह दिया, लेकिन ये जो रिस्पांस यूनिट कायम हुआ है, ये बुनियादी तौर पर मिर्ज़ा साहब चूँकि थोड़े अमेरिकनाइज्ड भी हैं और पाकिस्तानी भी हैं, इसलिए ये ऐसे रास्ते ढूंढते रहते हैं जो ज़रा जर्नलिस्टों के लिए आसानियाँ पैदा करें। कोई तकरीबन 300 तंजीमें हैं जर्नलिस्टों की, लेकिन उनमें से कोई तंजीम भी इतनी मुतहिद और ताकतवर नहीं है कि वो सबको इकट्ठा कर सके और उसका जवाब दे सके। तो ये एक कोशिश है तमाम जर्नलिस्टों को और तमाम जर्नलिस्टों की तंजीमों को एक प्लेटफार्म पर लाने की।